MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। निगरान हुकूमत ने अवाम पर पेट्रोल बम गिरा दिया। कीमत में 17 रुपये 50 पैसे का बड़ा इजाफा, जिसके बाद पेट्रोल की नई कीमत 290 रुपये 45 पैसे हो गई। वजारत खजाना के मुताबिक हाई स्पीड डीजल 20 रुपये महंगा किया गया, जिसके बाद नई कीमत 293 रुपये 40 पैसे हो गई। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में फौरी तौर पर इजाफा नाफिजुल अमल होगा। इंटरबैंक में डॉलर की कीमत में 2 रुपये 99 पैसे का इजाफा। इंटरबैंक में इस वक्त अमरीकी डॉलर 294 रुपये 50 पैसे पर ट्रेड कर रहा है। गुज़श्ता रोज़ इंटरबैंक में डॉलर 291 रुपये 51 पैसे पर बंद हुआ। दूसरी जानिब ओपन मार्केट में डॉलर की कीमत में 1 रुपये 50 पैसे का इजाफा। ओपन मार्केट में डॉलर 303 रुपये 50 पैसे पर ट्रेड कर रहा है। चेयरमैन PTI की सज़ा मुअत्तली और जमानत की अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चेयरमैन PTI की सज़ा के खिलाफ अपील पर समाअत 22 अगस्त को होगी। चेयरमैन PTI की जानिब से सज़ा के खिलाफ अपील पर समाअत डिवीजनल बेंच करेगा। 2 रुकनी बेंच इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस तारिक जहांगीरी पर मुश्तमिल होगा। शहरयार शामदाना की MPO के तहत गिरफ्तारी का ऑर्डर मुअत्तल, घर जाने की इजाज़त। जस्टिस बाबर सत्तार ने इस्तफसार किया कि अफरीदी साहब आपका कोई घर है इस्लामाबाद में, जिस पर शहरयार अफरीदी ने बताया कि जी मेरा घर मौजूद है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने शहरयार अफरीदी से मुतालिक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट का MPO ऑर्डर मुअत्तल करते हुए उन्हें इस्लामाबाद में अपनी रिहाइश कर जाने की इजाज़त दे दी। इलेक्शन कमीशन ने तमाम तकर्रुर और तबादलों पर पाबंदी आयद कर दी। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन की जानिब से निगरान हुकूमतों को मरासिला जारी कर दिया गया। मरासिले के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ने वफाकी, सूबाई और मकामी इदारों में भर्तियों पर पाबंदी आयद कर दी। इलेक्शन कमीशन ने साबिक वज़रा, मशीरों, मावनीन और अरकान असम्बली से सरकारी गाड़ियाँ वापस लेने और रिहाइश गाहें खाली कराने का भी हुक्म दे दिया। इलेक्शन कमीशन ने वाज़ेह कर दिया कि निगरान हुकूमत का काम सिर्फ इंतखाबात करवाना है। शेख रशीद का ट्वीट। साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने समाजी राब्तों की वेबसाइट ट्विटर पर पैगाम जारी करते हुए कहा कि फैसले पर फैसले का हफ्ता है। जुमे को नैब तरमीम का अहम फैसला भी सुप्रीम कोर्ट से मुतवक्किल है और जुमे के रोज़ सुप्रीम कोर्ट का जो भी फैसला होता है वो अहम तरीन होता है। टोरंटो कनाडा की मशहूर सियासी और कारोबारी शख्सियत फजल फानी की सालगिरह मनाई गई, जिसमें ब्रिम्पटन के मेयर पैट्रिक ब्रायन और दीगर सियासी और कारोबारी शख्सियात ने शिरकत की है। दौलतपुर में मुल्क भर की तरह एक्सीलेंट VN पब्लिक हाई स्कूल दौलतपुर में भी 14 अगस्त जश्न आज़ादी के हवाले से तकरीब का एहतमाम किया गया। असातिज़ा और बच्चों ने रैली भी निकाली। बच्चों ने 14 अगस्त की निस्बत से मिली नगमे, तकरीरी मुकाबले और टैबलोज पेश किए। दीगर शहरों की तरह दौलतपुर एक्सीलेंट में भी 14 अगस्त जश्न आज़ादी का प्रोग्राम मनाया जा रहा है। मेरा नाम ईज़ान है, मैं क्लास 8 से हूँ और हमारे स्कूल में रैली निकाली जा रही है और हमारे स्कूल में स्पीच होती है। छोटे छोटे पाकिस्तान कायदे आज़म ने आज़ाद किया था और हमारे स्कूल में भी बहुत सारा यहाँ मज़ा आता है और फंक्शन। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि DPO जहलम नासिर महमूद बाजवा ने DPO ऑफिस में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि मैंने 5 मुल्ज़िमान को गिरफ्तार कर लिया है। इन मुल्ज़िमान से माल मसरूका बरामद कर लिया। गिरफ्तार मुल्ज़िमान की शनाख्त मोहम्मद अली, मोहम्मद हुसैन, मोहम्मद उस्मान, सनाउल्लाह और मोहम्मद इनाम के नाम से हुई। वारदात में इस्तेमाल होने वाला असलहा 4 अदद पिस्टल, 30 बोर और छीनी गई रकम 35,000 रुपये भी बरामद कर लिए गए। एक माह कबल मुल्ज़िमान ने थाना लिल्ला के इलाके झिरचल में रात के वक्त रोड ब्लॉक करके रॉबरी की वारदात की थी। वारदात में दौरान मज़ाहमत शहरी फैज़ान सती फायरिंग से ज़ख्मी हो गया, जो कि बाद ज़ख्मों की ताब न लाते हुए जाँ बहक हो गया। पुलिस टीमों ने एक माह के कलील अरसे में जदीद टेक्नोलॉजी और ह्यूमन रिसोर्स की मदद से नामालूम मुल्ज़िमान को ट्रेस करके गिरफ्तार किया। मुल्ज़िमान की दुरुस्त तौर पर शनाख्त परेड भी करवाई गई।
ملزمان نے رابری اور چوری کے متعدد وارداتوں کے انکشافات بھی کیے، جن سے کل برآمدگی 1,81,000 روپے اور 2 موبائل فونز برآمد کر لیے گئے، جبکہ مزید برآمدگی کا تحرک جاری ہے۔ یہ جو ملزمان جب ہم نے پکڑے تو انٹروگیشن کی گئی تو انہوں نے پہلے بھی وہاں پر کچھ وارداتیں کی، وہ بھی تفصیل آپ کو دے دی جاتی ہے۔ تو اس میں بس یہی بات آپ سے کروں گا کہ اس میں اللہ تعالیٰ کے خاص فضل و کرم سے، اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے یہ کیس پیش ہوا ہے، اور اس میں ہم نے جو مرڈر ہوا تھا، جو غریب آدمی مرڈر ہوا تھا، اس کے ملزمان پکڑے ہیں پولیس، ضلع پولیس۔ تو ایس ایچ او، ڈی ایس پی، ان کے لیے میں آئی جی صاحب کو لکھتا ہوں اسپیشل انعام کی، اپنے لیول پہ بھی ہم ان کو اپریشیٹ کر رہے ہیں، انعام بھی دیں گے، لیکن یہ چونکہ اس لیول کا کیس ہے کہ اس میں آئی جی صاحب بھی انعام دیں گے، تو ان کے لیے اپریسیشن کے لیے ان کا حوصلہ افزائی کے لیے ہم آئی جی صاحب کو لکھ رہے ہیں، اور یہ جو ملزمان ہیں یہ ہمارے پاس سے مانگتے ہیں جو ان کے سے چھینے گئے موبائل اور پسٹل وغیرہ جو واقعات میں استعمال ہوئے تھے، برآمدگی کافی حد تک ہو چکی ہے، مزید ان سے انٹروگیشن بھی جاری ہے اور ریکوری بھی ہوتی ہے۔ ایمرجنسی سروس 1122 ضلع مری کی جانب سے نیو مری پتریاٹا میں PLSP ٹریننگ ورکشاپ کا انعقاد۔ علاقے کے نوجوانوں نے بھرپور اس پروگرام میں شرکت کی۔ ٹریننگ میں عام نوجوانوں کو کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں مختلف تدابیر ریسکیو ٹیم نے سکھائی۔ اس موقع پر ہمارے نمائندے وطن خان سے کوآرڈینیٹر ضلع مری انوار نے بات کی ہے، ان سے جانتے ہیں کہ انہوں نے کیا کہا۔ جی ناظرین، اس وقت 1122 ضلع مری کی طرف سے PLSP جو ان کا پروگرام ہے وہ جاری ہے، فرسٹ ایڈ ٹریٹمنٹ۔ اس پروگرام کا خصوصی نکات، اس کا مقصد کیا ہے اور کیوں کرواتے ہیں، یہ ہم جانتے ہیں ان کے آفیسر سے۔ جی اسٹیشن کوآرڈینیٹر انوار صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اس ٹریننگ کے حوالے سے ہمیں بتائیں گے کہ اس کا مقصد کیا ہے اور یہ کب تک جاری رہے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ ہماری جو ٹریننگ ہے یہ اس کو PLSP کہتے ہیں، پاکستان لائف سیور پروگرام، اور یہ بیسیکلی ہمارے ڈائریکٹر جنرل سیکرٹری پنجاب ایمرجنسی سروس ریسکیو 1122 ڈاکٹر رضوان نصیر صاحب، ان کا ویژن ہے کہ ہر گاؤں میں، ہر یونین کونسل میں ایک کم از کم 12 بندوں کی ایک ٹیم تیار کی جائے جو اپنے ہی علاقے میں کسی میجر ڈیزاسٹر کی صورت میں، میجر ایمرجنسی کی صورت میں ریسکیو اداروں کی ہیلپ کر سکیں، اور ریسکیو سروسز کے پہنچنے سے پہلے جو بنیادی فرسٹ ایڈ ہے وہ اپنے لوگوں کو اور اپنے گھر کے لوگوں کو اور اپنے علاقے کے لوگوں کو وہ پرووائڈ کر سکیں۔ اب اس میں PLSP میں 2 مین چیزیں جس پہ ہم فوکس کر رہے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ دل کی بحالی کی، اگر کسی بندے کا دل کام کرنا چھوڑ جاتا ہے تو اس کو کس طرح سے بحال کریں گے، اور دوسرا جو مین اس میں پوائنٹ ہے وہ ہے کہ جو خون کا بہاؤ ہے اس کو کیسے روکا جا سکتا ہے۔ بہت زیادہ ہمارا جو علاقہ ہے یہاں پہ ہم نے دیکھا ہے کہ ہاسپٹل تھوڑا سا دور ہے، اور زیادہ اموات جو ہوتی ہیں یا تو خون کے بہاؤ کی وجہ سے ہوتی ہیں، اور دوسرا ہارٹ اٹیک میں بر وقت جو ہے ہم رسپانس یا ہاسپٹل نہیں پہنچ سکتے یا ہم اس کی طبی امداد نہیں دے سکتے، جس وجہ سے یہ چیزیں جو ہے یہ زیادہ اموات ہیں۔ تو اس میں یہ ہے کہ جو اگر کسی بندے کا دل کام کرنا چھوڑ جاتا ہے تو اس کے لیے ہم پھر جو ہے وہ CPR کرتے ہیں، کارڈیو پلمونری ریسسیٹیشن کے، مصنوعی طور پر اس دل کو کس طرح سے ہم نے چلانا ہے۔ اس میں پھر ہم لوگوں کو یہ چیز سکھا رہے ہوتے ہیں کہ آپ نے کس طرح سے رسپانس لینا ہے جو مریض ہے، کہ بھئی آیا کہ یہ ہوش میں ہے، بے ہوش ہے، رسپانس دے رہا ہے، اس کا دل کام کر رہا ہے یا نہیں کر رہا، سانس لے رہا یا نہیں لے رہا۔ یہ چیزیں سکھانے کے بعد پھر ہم اس کو ان کو یہ سکھاتے ہیں کہ CPR کس طرح سے کرنا ہے، اس کا دل مصنوعی طریقے سے کس طرح چلانے کی ہم نے کوشش کرنی ہے۔ اور دوسری چیز جو ہے یہ خون کا بہاؤ، کہ اگر زخم ہو جاتا ہے تو اس میں لوگوں کو ہم یہ کمیونٹی کو سکھا رہے ہیں کہ زخم کی اقسام کتنی ہوتی ہیں، اور اگر وہاں پہ اگر خون کا بہاؤ ہے، خون باڈی سے نکل رہا ہے، زخم سے باہر نکل رہا ہے، تو اس کو ہم نے کنٹرول کس طرح سے کرنا ہے تاکہ وہ خون کا جو بہاؤ ہے وہ کم سے کم ہو اور اس بندے کی جان بچائی جا سکے۔ جی کب تک جاری رہیں گے؟ یہ ہم ہر یونین کونسل میں اور ہر گاؤں میں ہم کوشش کر رہے ہیں کہ 12 بندوں کی، کم از کم 12 بندوں کی، زیادہ سے زیادہ جتنے بھی ہوں ان کو ہم ٹیم کو ارینج کر کے پھر یہ جب تک بھی انشاءاللہ ہوگا، ہم کوشش ہماری یہی ہے کہ ہر یونین کونسل میں اور ہر گاؤں میں ہماری ایک ٹیم ہو تاکہ لوگوں کی ہیلپ کی جا سکے۔ 76ویں یوم آزادی کے موقع پر نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر ویز پولیس سیکٹر N5 نارتھ 2 جہلم میں پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں جشن آزادی کا کیک کاٹا گیا اور بچوں میں گفٹ تقسیم کیے گئے۔
اس موقع پر نیشنل ہائیویز اینڈ موٹرویز پولیس نے اس پختہ عزم کی تجدید کی کہ وہ اپنے فرائض کی انجام دہی میں کوئی دقیقہ سرگشت نہ چھوڑیں گے اور قومی شاہراہوں کو مسافروں کے لیے محفوظ سے محفوظ تر بنانے کے لیے کوئی کسر نہ چھوڑیں گے۔ موٹروے پولیس کی اس کاوش کو والدین اور اساتذہ نے سراہا۔ جشن آزادی کے سلسلے میں سڑک پر خطرناک ڈرائیونگ اور موٹر سائیکل سواروں کی وان ویلنگ کو روکنے کے لیے خصوصی فلیگ مارچ کا انعقاد کیا گیا، جس میں سیکٹر 1000 کی تمام گاڑیوں نے شرکت کی تاکہ وان ویلنگ اور خطرناک ڈرائیونگ کی روک تھام کو یقینی بنایا جا سکے۔ جشن آزادی کی مناسبت سے 9 ماہ قبل وانا میں دہشت گردوں سے جنگ میں شہید ہونے والے پاک فوج کے نائب صوبیدار شہید گل شیر چنا کی یاد میں ان کے آبائی گاؤں ننگر مکان میں یادگار کمیٹی رہنماؤں جان محمد چنا اور اختر آزاد داہری کی قیادت میں ان کی رہائش گاہ سے مزار تک ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں شہید کے معصوم بچے، ورثاء، عزیز و اقارب، دوست، اساتذہ اور علاقہ مکین بڑی تعداد میں شریک ہوئے۔ ریلی شرکا نے شہید گل شیر چنا کے مزار پر قومی پرچم، پھولوں کے ہار اور چادر چڑھا کر انہیں قومی ترانے کے ساتھ سلامی دی اور انہیں ملکی اور قومی خدمات اور عظیم قربانی پر خوب لفظی خراج تحسین بھی پیش کیا۔ اج انتہائی فخر جی گال ہے تو اج اساں پنجے عظیم شہید جو بھرپور بھیٹا پروگرام رکھیو سی، توڑے جو بڑی ننڈے لیول جو پروگرام ہوئے پر شہید کے وارثن ڳوٹھاڻن وڈے تعداد میں شرکت کئی ہے۔ اساں کے اج یقیناً ایک طرف وہ دکھ تھی رہا ہے تو اساں جو محبوب دوست ہے مجھو کلاس فیلو شہید گلشیر چنا ہن وقت اساں سا گڈ موجود نہ ہے، پر اساں کے فخر بھی ہے تو ہی اساں جو شہید روحانی طور تے اساں سا ہر وقت موجود ہے، ऐं असांखे फ़ख़्रु आहे त हीअ असांजे ॻोठ जो पहिरियों शहीद आहे जंहिं शहादत जो जाम माणे हितां जे इलाइक़े जे लाइ वॾो फ़ख़्र जो बाइस बणियल आहे। अॼु हिन जश्न आज़ादीअ जे मौक़े ते असां इहो वचन वरजायूं था त शहीद जो जेको पैगाम आहे उन पैगाम जी पोइवारीअ लाइ असां कंहिं बि क़ुर्बानीअ खां न कीबाईंदासीं। असां पंहिंजे धरती वतन ऐं क़ौम जे बका तहफ़ुज़ ऐं सलामतीअ लाइ हमेशह पंहिंजो किरदारु अदा कंदा रहंदासीं ऐं शहीद गुरशेर चना जो जेको मिशन आहे असां उनखे जारी रखंदासीं। ॾींहं ते शहीद खे जेका असां जेका उन क़ुर्बानीअ खे असां कॾहिं बि न विसारींदासीं ऐं उनखे हर साल कराए तहसील पेश कंदासीं। असांखे हिन ते वॾो फ़ख़्रु आहे। पुलिस शोहदा ऑल खैबर पख्तूनख्वा फुटबॉल टूर्नामेंट का आगाज़ पन खाक में हो गया, जिसमें सूबे भर से टीमें हिस्सा लेंगी। मज़ीद देखिए मोहम्मद इब्रार की इस रिपोर्ट में। पुलिस शोहदा आल खैबर पख्तूनख्वा फुटबॉल टूर्नामेंट का इफ्तिताह पिन खाक में SHO जलोज़ई और इलाके के मुअज़्ज़िज़ीन ने किया। इस टूर्नामेंट में 18 टीमें हिस्सा लेगी। इस टूर्नामेंट कराने का मकसद शोहदा पुलिस की याद और नौजवान नस्ल को खेलों की तरफ रुझान करना है। आजकल नौजवान नस्ल नशा और दीगर जराइम की तरफ बढ़ रहा है। टूर्नामेंट का मकसद ये है, ये KPK शोहदा पुलिस के नाम से हमने अरेंज किया है। ये एक बहुत बड़ा चैलेंज था इस टाइम हमारे लिए इस हालात में, क्योंकि आपको पता है कि आजकल KP पुलिस जब शोहदा के नाम आते हैं तो KP पुलिस के नाम सिर्फ फेहरिस्त होते हैं। सबसे ज़्यादा कुर्बानियाँ पाकिस्तान में KP पुलिस ने दिए है। पुलिस का कहना था कि हम खालिद रहमान एंड ब्रदर्स का बेहद मशकूर है कि वो हमारे पुलिस शोहदा की याद में टूर्नामेंट कराते हैं और हमारा ईमान है कि इस कौम की दिफा के लिए हम जान भी कुर्बान करना पड़े तो हम पीछे नहीं हटेंगे। और इस तरह हमें शनवाइयाँ मिल रही है तो हम ये कुर्बानियाँ इंशाल्लाह हम सादत समझते हैं, और जब कौम हमारे साथ है तो हम इंशाल्लाह किसी भी कुर्बानी से दरेख्त तो दरकिनार हम। टूर्नामेंट की इब्तिदाई तकरीब में इलाके की सियासी और समाजी और लोगों की कसीर तादाद ने शिरकत की। जद्दा में सऊदी जर्मन हस्पताल की इंतजामिया ने यौम आज़ादी पाकिस्तान का खूबसूरत प्रोग्राम का इनेकाद किया, जिसके मेहमानाने खुसूसी में पाकिस्तान के कौंसल जनरल खालिद मजीद और हस्पताल की चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर अहमद अलबना थे। यौम आज़ादी इस तकरीब का एहतमाम मोहम्मद आसिम जावेद और उनकी बेगम तलत आज़म ने किया। यौम आज़ादी की इस तकरीब में सामाईन की बड़ी तादाद ने जोश व खरोश से हिस्सा लिया। हस्पताल के खूबसूरत हॉल को सब्ज़ और सफ़ेद गुब्बारों से सजाया गया था। नन्हे बच्चों ने रंग बिरंगे कपड़े पहने थे। हॉल में मौजूद सामाईन की बड़ी तादाद ने कौमी परचम लहराते हुए बासम पैरान के नगमों पर खुशी का इजहार किया। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मज़ीद खबरों के लिए देखते रहिए mm5tv.com। MM5 न्यूज़, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत।